गैरत को जगाने के लिए मीडिया कोई किरदार अदा कर सकता है कि भाई आप बेदार हो। खुदा रसूल से कैसे जीत सकते हैं आप? जो आज़ाद मीडिया के दावेदारी की बात करते हैं, आपने उसकी हकीकत मेरे सामने बयान कर दी कि जो कोई नून लीग की छतरी में घुसा हुआ था, कोई पीटीआई की छतरी में घुसा हुआ था, आना चाहते हैं। महंगाई कम करने को नहीं निकले आप 272 को 250 पेट्रोलियम मसनूआत को कम करने के लिए निकले। तो जाहिर है कि जब एटमी असासे आप उनको देंगे तो क्या फिर कोई चीज आपके पास होने के बावजूद भी आपके पास होगी? तो आप मुझे ईमानदारी से बताएं, ये हम प्रेस क्लब के दरवाजे के सामने खड़े हैं, वो बड़ा बड़ा मीडिया जो ये दिखाता है कि आज फलाने अदाकार की जनाब शादी है, उसकी बीवी के जूती के ऊपर जनाब ये मोती बड़ा जाच रहा है जी, इसके जनाब शेरवानी के ऊपर ये जो पट्टी जा रही है नहीं बड़े कमाल की है। गैरत को जगाने वाले खुद ही सोए हुए हैं। वो रख लें, और हमने हमारे एक साहब तो कह रहे थे कि भाई हम सिर्फ गिरवी रखेंगे, रहेंगे हमारे पास ही। ठीक है, आप मुझे बताएंगे जब किसी एक राइस मिल के अंदर उसी के चावल गिरवी रखे जाते हैं तो होते वो उसी इमारत के अंदर हैं, लेकिन जब ताले लगे होते हैं बैंक के तो क्या उसमें से कोई एक चावल एक दाना भी कोई उनकी मर्जी के बगैर छेड़ सकता है? तो जाहिर है कि जब एटमी असासे आप उनको देंगे तो क्या फिर कोई चीज़ आपके पास होने के बावजूद भी आपके पास होगी? बिल्कुल भी नहीं होगी। तो हम ये चाहते हैं कि एक ही चीज़ बची है पाकिस्तान के दिफा के लिए, जिसकी वजह से को थोड़ा बहुत आपसे इंडिया को भी डर है या फिर कुफर को डर है, तो वो चीज़ भी आप गिरवी रखने के लिए जा रहे हैं। ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए वो चीज़ भी आप गिरवी रखने के लिए जा रहे हैं। रही बात गरीब की, गरीब को तो पहले भी कुछ मिलने को तैयार नहीं। या आप बताएं कि अगर किस्त IMF की बहाल हो जाएगी उससे अवाम को क्या मिलेगा? अच्छा ये बताएं, अगर पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाता है तो गरीब आदमी जो है उसके ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे? मेरे नज़दीक तो अगर पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाता है ना और क़यादत बंदे के पुत्र कोई ऊपर बैठे हों तो 1 टके का भी फ़र्क नहीं पड़ सकता। मैं आपको एक मिसाल दूंगा। डिफ़ॉल्ट करके मुल्क को कम से कम दुनिया मानती तो है ना कि ये जनाब ये गवर्नमेंट है, ये हम मानते हैं। अफगानिस्तान को तो किसी दुनिया के एक मुल्क ने भी नहीं माना, किसी ने भी तस्लीम नहीं किया कि यहाँ पे इसकी गवर्नमेंट को हम मान रहे हैं। उसके बावजूद वहाँ पे डॉलर 85-86 रुपए का है, वहाँ पे पेट्रोल जो है बाज़ खबरों के मुताबिक 37-38 का है, चलो जी मैक्सिमम लगा लें तो 70 रुपए का है। तो जिस मुल्क में 42 साल जंग लगी रही है, जिनको कोई मानने को तैयार नहीं है, वहाँ पे कीमतें हमारे मुल्क में खाने पीने की अशिया सबसे कम हो, रोटी 5 रुपए की हो, इधर 20 रुपए की हो, तो आप समझ लें इस चीज़ को कि डिफ़ॉल्ट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऊपर बैठे हुए लोगों की अय्याशी कम करने की ज़रूरत है, सारा कुछ ठीक हो जाएगा। अगर पाबंदियों की बात करते हैं तो हमसे ज़्यादा पाबंदियाँ ईरान पे मौजूद है। अगर कोई लोग कोई जाते हो वहाँ पे तो अच्छी तरह उन्हें पता होता है कि भाई आज भी वो सैर व सियाहत के लिए अफ़गानिस्तान के बाद सबसे सस्ता मुल्क है। यानी खुद कफील होने की ज़रूरत है। आपको डिफ़ॉल्ट से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, डिफ़ॉल्ट से फ़र्क पड़ेगा उन्हें जिनको चॉकलेट जिनकी बाहर से ना आए तो उनको मज़ा नहीं आता, जिनकी कॉफ़ीज़ बाहर से ना आए तो उनको मज़ा नहीं आता, कुत्तों की खुराक बाहर से ना आए, बिल्कुल। और वो साथ में वो क्या होता है KFC की जनाब वो जो उनके अंदर चीज़ें डाली जाती हैं वो प्रोडक्ट्स बाहर से ना आए तो उनको मसला होता है। आपको मेरे जैसे दुर्वेश लोगों को कोई मसला नहीं है। वो अल्लाह चीफ जस्टिस साहब ने एक सवाल इसके बाद मैं आपसे सवाल लेता हूँ। सूद जो है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ जंग है, ठीक है, उसके ऊपर पूरा मुल्क चल रहा है, ऐसे ही, ठीक है। और क्या हम लोगों में इतनी मतलब गैरत नहीं है कि हम इस निज़ाम के खिलाफ खड़े हों, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ जंग बंद करें? देखें जी, इसी गैरत के लिए उसको जगाने के लिए तो लबैक मैदान में खड़ी है कि आप इसको बंद करें। आप अगर अमेरिका के साथ लड़ते हुए हिचकिचाते हैं और इंडिया के साथ लड़ते परेशान होते हैं तो खुदा रसूल से कैसे जीत सकते हैं आप? तो इन्होंने 8-9% से सूद को ऊपर उठाया और अभी 18-20% तक लेके गए हैं। ये तो जंग को मजीद उसका दायरा और ज़्यादा वसी करते जा रहे हैं। तो बात तो वही वाली है आपके वाली जो आप फरमा रहे हैं कि गैरत नहीं है। इनके अंदर गैरत होती तो ये वाला मामला होता। रही बात गैरत को जगाने के लिए क्या कर सकते हैं, गैरत को जगाने के लिए मीडिया कोई किरदार अदा कर सकता है कि भाई आप बेदार हो। तो आप मुझे ईमानदारी से बताएं, ये हम प्रेस क्लब के दरवाजे के सामने खड़े हैं, वो बड़ा बड़ा मीडिया जो ये दिखाता है कि आज फलाने अदाकार की जनाब शादी है, उसकी बीवी के जूती के ऊपर जनाब ये मोती बड़ा जाच रहा है जी, इसके जनाब शेरवानी के ऊपर ये जो पट्टी जा रही है नहीं बड़े कमाल की है।
تو ان کے نزدیک اس کی تو ویلیو ہے، لیکن یہ جو غربت میں ماری ہوئی قوم ہزاروں کی تعداد میں یہاں کھڑی ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ غیرت کو جگانے والے خود ہی سوئے ہوئے ہیں۔ وہ ان اس کا کی وجہ ہے نا، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو نظام چل رہا ہے سارا سودی نظام ہے۔ دیکھیے جو بھی ہم محنت کرتے ہیں، کماتے ہیں، وہ ساری تو اپنا آپ سود کے تحت جو ہے وہ اپنا دنیا کو بھیج دیتے ہیں، IMF کو بھیج دیتے ہیں، ورلڈ بینک کو بھیج دیتے ہیں، اور اس طرح سے یہ جو ہے اپنی جو معاشی انڈیپینڈنس قائم نہیں کر سکتے۔ جب نہیں کر سکتے تو پھر یہ لوگ اشتہارات لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کمرشل بھی لیتے ہیں، گورنمنٹ سے بھی لیتے ہیں۔ جب وہ اشتہارات لیتے ہیں تو اس کے بعد بلیک میلنگ شروع ہو جاتی ہے۔ جو بھی آجر ہوگا وہ آپ کے اوپر پھر قابض ہو جائے گا، آپ سے اپنی مرضی کا کام کروائے گا۔ تو کیا سب سے پہلے سود کا نظام نہیں ختم ہونا چاہیے؟ دیکھیں وہ نیک بختوب وہ تو 100% پہلے ختم ہونا چاہیے، لیکن مجھے بتائیں کہ ایک ہوتی ہے قوت نافذہ۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا سب سے ایمان کا بلند درجہ یہ ہے کہ جب برائی دیکھو تو ہاتھ سے منع کرو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسرا درجہ ایمان کا یہ ہے کہ زبان سے منع کرو، تیسرا درجہ یہ ہے کہ اس کو دل میں برا جانو۔ ہم پہلے والے حصے میں تو پہنچے ہی نہیں ہیں، نہ آپ پہنچے نہ میں پہنچا ہوں کہ بھئی ہم اس کو روک سکیں پاور کے ساتھ۔ پاور کسی اور کے پاس ہے۔ جو آزاد میڈیا کے دعوے داری کی بات کرتے ہیں، آپ نے اس کی حقیقت میرے سامنے بیان کر دی کہ یہ اشتہارات کی وجہ سے جناب اعلیٰ ان کی زبان بند ہے، اس لیے یہ ان کی مرضی کے بغیر خبر بھی نہیں چلا سکتے۔ مجھے بتائیں جس وقت کوئی بندہ بات کرنے کو بھی تیار نہ ہو تو بدلہ کیسے جائے گا؟ اچھا سر، گزارش یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے جو ہے یہ الیکشنوں کے لیے صوبائی اسمبلیوں میں کرانے کا حکم دیا ہے 90 روز کے اندر۔ آج عارف علوی صاحب نے اس کی 30 تاریخ مقرر کی ہے۔ ایک یہ سوال، دوسرا یہ کہ تحریک لبیک بجائے مہنگائی کم کروانے پہ پروٹیسٹ کرتی، کیا یہ بہتر نہیں تھا کہ جس طرح عمران خان صاحب نے بڑی مضبوط آواز بن کے قومی اسمبلیاں تحلیل کروانا چاہیے، لیکن وہ کروانے میں ناکام رہے اور اسی پہ خوش ہو کے جیل برو تحریک ختم بھی کر دی؟ کیا تحریک لبیک یہ قومی اسمبلیاں تحلیل کروا کے نئے الیکشن کے اوپر نہیں سوال کر سکتی تھی؟ آپ ایک بات بتائیں، ہم ضرور یہ آپ بھی چاہتے ہیں اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ جناب اس ملک میں لیکن مجھے بتائیں وہ زندہ بھی رہیں گے تو ووٹ ڈالیں گے نا؟ جس وقت قوم کو زندہ رہنے کا ہی حق میسر نہ ہو، آٹا 40 روپے سے چھلانگ لگا کے 150 تک پہنچ جائے گا، آپ مجھے بتائیں کسی کے پاس یہ ہمت رہ جاتی ہے کہ وہ ووٹ ڈالنے کے لیے زندہ بچے گا؟ سب سے اہم چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ کم از کم مہنگائی کو کنٹرول کریں، اور یہ تبھی ممکن ہوگا جب ان کی عیاشیاں ختم ہوں گی۔ آگے حکم فرمائیں۔ آج کی اسٹریٹجی آپ نے یہ کی ہے پروٹیسٹ کی، بسم اللہ۔ ان کیس 5 روپے انہوں نے کٹ کیتا ہے، ہن مزید 2 روپے کٹ کر دینے تے تحریک لبیک دے نال اگے بھی مذاق ہویا ہے، کیا ہن مذاق سہ جائے گی؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ ہمارے ساتھ تو یہ مذاق کہیں اس کو یا ظلم کہیں یہ ہو ہی رہا ہے۔ ہم صرف آپ کو احساس دلانے کے لیے سسٹم پہ نکلے ہیں کہ کیا آپ برداشت کر لیں گے؟ ہم نکلے ہیں عوام کے لیے، ہم نکلے ہیں تاجروں کے لیے، ہم نکلے ہیں دکانداروں کے لیے، جو کہتے تھے کہ تحریک لبیک تو صرف مذہبی ایشو کے اوپر بات کرتی ہے، ہمارے بارے میں بات نہیں کرتی۔ جب ہم آپ کے بارے میں بات کرتے ہیں تو الحمدللہ کہ وہ چھوٹے لیول کا دکاندار تو ہمارے بھی موجود تھے، جو کوئی نون لیگ کی چھتری میں گھسا ہوا تھا، کوئی PTI کی چھتری میں گھسا ہوا تھا۔ ہم مہنگائی کو کم کرانے کے لیے نکلے تو خان صاحب کہتے ہیں یہ الیکشن ملتوی کرانا چاہتے ہیں۔ مہنگائی کم کرنے کو نہیں نکلے آپ، 272 کو 250 پیٹرولیم مصنوعات کو کم کرنے کے لیے نکلے، پیٹرولیم مصنوعات کو کم کرنے کے لیے نکلے ہیں کہ کم از کم اس پہ ہی رہ جاؤ۔ یہ جو بشارتیں سننے میں آ رہی ہیں کہ یہ 310 پہ جائے گا، 500 پہ جائے گا، اس سے باز آ جاؤ، قوم کی بس ہو چکی ہے۔ آج یہ 250 پہ آ جاتے تو تحریک لبیک کا پروٹیسٹ ختم۔ دیکھیں سن لیں یہ ساری چیزیں اس کی آپ نے میرے خیال میں اور پیراگراف پڑھے نہیں ہیں کہ تم اشرافیہ کے اور گریڈ 17 یا 16 سے اوپر کے جتنے لوگ ہیں ان کی مراعات کو کم کرو تاکہ اس کا فائدہ عوام تک پہنچے، ٹھیک ہے۔ پہلی فرصت میں پہلے مرحلے میں پیٹرول کم کرنے کی بات کی گئی ہے، اگلے مرحلے میں یہی کہا گیا کہ ان کی جب مراعات کم کرو گے تو آٹومیٹکلی چیزیں سستی ہو جائیں گی۔ بہت شکریہ جی۔